अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी को खुशियों और आसानियों से भर दे और आपकी ज़िंदगी में आने वाली हर मुसीबत और मुश्किल को अल्लाह पाक आसानियों में बदल दे और आपकी आपकी हर मंजिल और हर रास्ता आसान हो। तो आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है, किसी ने कमेंट किया था कि एक वीडियो रिश्तेदारों पे भी, और मुझे उम्मीद है कि वो बंदा हमारे रिलेटिव्स में से ही होगा जिसने भी कमेंट किया होगा, क्योंकि जो हालात हमारे फैमिली रिलेटिव में चल रहे हैं आजकल, कुछ गर्मा गर्मी चल रही है। तो इसी तरह सबकी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा होता है, सबके रिलेटिव्स में ऐसे कोई ना कोई बात ज़रूर होती है जिसकी वजह से सारे रिश्तेदारों में एक वाह रौला सा बना होता है। ठीक है, तो दुआ यही करनी चाहिए कि अल्लाह पाक सबको आसानियाँ दे और सदका पाक मोहम्मद व आले मोहम्मद का अल्लाह पाक सबकी मुश्किलों को आसानियों में बदल दे। ठीक है, तो बात करने का मकसद ये है कि हमारे रिलेटिव की बातें इधर यूट्यूब पे करने वाली तो नहीं है, किसी ने ये भी मुझे कहा था, तो उनको अगर इधर यूट्यूब पे ना ही डिस्कस किया जाए तो अच्छी बात है। ठीक है, तो बेहतर ये है कि इस टॉपिक को वैसे ही बंद कर देते हैं। कि जिसने भी यूट्यूब पे कमेंट किया था ना कि रिश्तेदारों पे एक वीडियो, तो उसी टॉपिक को मैं आगे लेके चलता हूँ कि भाई उनकी बातें करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। वो बात ये है कि हम जिस माशरे में अभी रह रहे हैं ना, या जो कि टाइम चल रहा है, उस टाइम या उस चीज़ को देखते हुए हमारे जो साथ रहते हैं ना लोग, हमारे फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे दोस्त हैं, हमारे रिलेटिव हैं, हमारे माशरे में एनीथिंग हमारा किसी से भी कोई लिंक है ना, तो वो आजकल वो किसी को सहारा कोई भी नहीं देता। ठीक है जी, जैसे मैंने पहले व्लॉग में बात की थी, जैसे लोग पाबंदी से लोगों के जनाज़ों को कंधा देने के लिए, लोगों को कंधा देने के लिए जैसे वक्त पर पहुंचते हैं, ऐसे ही मतलब किसी को सहारा देने के लिए, ज़िंदा लोगों को सहारा देने के लिए पहुंचे तो इससे कई उनकी मुश्किलें आसान हो सकती हैं। तो बात करने का मकसद है कि आज के दौर में कोई भी किसी को सहारा नहीं देता, तो किसी पे फोकस नहीं करना चाहिए। सबसे बड़ी बात है, हर बंदा आजकल इंडिपेंडेंट है, तो इंडिपेंडेंट रहना चाहिए। अगर हम माइंड में ये लेके घूमेंगे ना कि हमें कोई पुशअप करेगा, तो ये बात आपकी बिल्कुल रॉन्ग है। ऐसे ही लगा लें, मेरी वीडियो से ही आप फॉर एग्ज़ाम्पल ले लें कि अगर मैं ही वीडियो कुछ बनाता हूँ या कुछ करना चाहता हूँ, तो मुझे मतलब बहुत कम लोग सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो इसी को ले लें कि कोई भी सपोर्ट आपको नहीं करता, वो कोई भी आपको रास्ता तो सब दिखाते हैं लेकिन पहुंचाता कोई कोई है। ठीक है, आजकल तो कोई भी नहीं पहुंचाता। तो रिश्तेदारों की बातों से ये याद आया मुझे कि किसी का सहारा लेने की बजाय किसी को देना चाहिए सहारा। ठीक है, ख़ासकर रिश्तेदारों से कोई एहसान नहीं लेना चाहिए, या इनकी कोई भी बात अगर हम, जैसे मैं फॉर एग्ज़ाम्पल देता हूँ, अगर हमारा कोई रिश्तेदार रिलेटिव, अगर हम किसी बुरे हालात में हैं, तो जैसे एक छोटी सी एग्ज़ाम्पल ले लें कि अगर मुझे किसी ने, ऐसे समझ लें कि अगर किसी ने मुझे नौकरी पे लगवाया ना, मतलब किसी की कोई भी यानी जॉब मुझे ढूंढ के दी है, तो मुझे किसी की सिफारिश से मिली है, मतलब किसी मामू की लगा लें, चाचू की लगा लें, एनीथिंग कोई भी आपका रिलेटिव लगा लें, तो उसकी सिफारिश से मिली है ना, अगर तो मैं कामयाब हो जाता हूँ, ठीक है, वो करने लग जाता हूँ, तो मुझे वो जॉब मिल जाती है, तो वो सारा साल या सारी ज़िंदगी वो आपका एहसान आपको याद रहेगा, वो आपको याद दिलाते रहेंगे बल्कि कि ये हमने लेके दिया था, ये फ़लाँ काम हमने करवाया था, ये हमारी वजह से ये कामयाब हुआ, तो यहाँ तक पहुँचा है। ठीक है, तो एक बात तो यहाँ ख़त्म हुई कि किसी का सहारा बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। तो मैं बार बार आपको ये बात दोहरा रहा हूँ कि मैं उनकी बात का रिप्लाई दे रहा हूँ कि जिसने ये मैसेज किया था, कमेंट किया था कि अपने रिश्तेदारों पे एक वीडियो, तो मैं उनको एक और बात कहना चाहूँगा कि छोटी सी एक मिसाल देना चाहता हूँ, वो ऐसे कि हर बंदे के अपने अपने मामलात होते हैं, हर फैमिलीज़ के अपने अपने इश्यूज़ होते हैं जो प्राइवेट होते हैं, हम डिस्कस नहीं कर सकते। ठीक है, हर बंदे की अपनी एक लाइफ होती है, हमें उसमें ज़बरदस्ती घुसना नहीं चाहिए। जैसे कोई हमारे मामलात में मुदाखलत नहीं कर रहा है, तो ऐसे हमें भी नहीं चाहिए कि हम उनके मामलात में मुदाखलत करें। हमें नहीं पता होता कि उनका मामला क्या चल रहा होता है। ठीक है, तो मैं उनकी बात का रिप्लाई दे रहा हूँ कि हमें नहीं पता होता कि हमारे, चलें फॉर एग्ज़ाम्पल लगा लें कि दो ख़ानदानों की आपस में कोई ना कोई मामलात चल रहे हैं। ठीक है, तो एक तीसरा बंदा बैठ के अपनी सजेशन कैसे दे सकता है कि मामला ये है, जबकि उसको पता ही नहीं है कि मामला क्या है। ठीक है, तो हम वैसे ही उस पे सजेशन ही कर सकते हैं, मतलब कोई बात ही कर सकते हैं,
وہ جو خود سے ہم کرتے ہیں، مطلب جیسے کہ مطلب اپنے سے کوئی بات کر لیں کہ یار شاید یہ معاملہ ہو یا فلاں معاملہ ہو، تو اس کو دیکھ کے پورے ریلیٹیو میں کوئی اور واب رولا مچا ہو کہ یہ بات نہیں ہے تو یہ ہے، تو جب تک ہمیں پتہ نہیں چلے گا ہم خود اس بات کو دونوں کے مائنڈ، جو دونوں فیملیز کے جو بھی ایشوز چل رہے ہیں، تو وہی بہتر جانتے ہوتے ہیں، پرفیکٹ وہی جانتے ہیں کہ ہمارا کیا مسئلہ چل رہا ہے اور یہ کیسے حل ہو سکتا ہے، کیونکہ جو دونوں ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے، دونوں جو پارٹیز ہوتی ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا معاملہ کیسے سالو ہو سکتا ہے اور بات اصل میں کیا ہوتی ہے، اور تیسرا بندہ تو اس پہ ویسے ہی بات کر سکتا ہے ایز اے اس کو فن کے لیے، یا اس کو اپنی مطلب لائف میں کچھ نہ ہونے کی وجہ سے اس کو ایک میٹیریل بنا لیتا ہے اس بات کو کہ کچھ دن اچھا ڈرامہ چلتا رہے، ٹھیک ہے۔ تو میں تو یہی کہوں گا کہ ہمارے لیے تو وہ ایز اے ایک ڈرامہ ہی لگا لیں کہ جب تیسرے بندے کے پاس ایک کہانی آتی کہ وہ پھر وہ پوچھتا رہتا ہے کہ یہ اس کا اینڈ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بس کسی کے زخموں کو نہیں کریدنا چاہیے، کسی کے زخموں پہ نمک نہیں چھڑکنا چاہیے۔ تو میرے منہ میں بال آ گیا، پتہ نہیں، چلیں جو بھی ہے چھوڑیں۔ تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم ایک اور میں مثال دینا چاہوں گا کہ اگر ہم کسی کے گھر جاتے ہیں، ظاہری تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ اچھا نظر آ رہا ہے، لیکن جب وہ ہمارے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام کرتا ہے، ہماری خاطر تواضع کے لیے ہماری سوچ سے بڑھ کے ہماری خدمت کرتا ہے، کچھ ایسے کھانے بناتا ہے کہ جسے ہم سوچ نہیں سکتے کہ وہ ہمیں اتنی عزت دے گا اور اتنا ہمارے لیے اچھا کھانا بنائے گا، اتنا اچھا انتظام کرے گا، تو بعد میں ہمیں نہیں پتہ ہوتا، ہم ظاہری تو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ شاید افورڈ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہمیں یہ بھی ہو سکتا ہے یار بیچارے نے کہیں سے ادھار پکڑے ہوں، ٹھیک ہے، یا وہ اس دکان پہ گیا ہو تو اس نے ادھار کیا ہو، محنت کی ہو، بھائی میں کل دے دوں گا یا فلاں دن دے دوں گا پیسے، تو اس بات کو دیکھتے ہوئے کہ مطلب جو ہمیں ظاہری نظر آ رہا ہوتا ہے نا، تو وہ اصل میں شاید کچھ اور بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہر تصویر کے جیسے کہتے ہیں نا دو رخ ہوتے ہیں، اسی طرح ہر انسان کے دو روپ ہوتے ہیں، ایک اچھا اور ایک برا، تو بس ہر کسی کو اچھے میں سپورٹ کریں، سچائی کا ساتھ دیں، اللہ پاک آپ کو بھی اس کا اجر دیں گے۔ تو رشتہ داروں کی باتیں تو ختم ہی نہیں ہوتی، جسے کہتے ہیں نا کہ مطلب سمندر ہے تو یہ سمندر ہی ہے، تو اگر اس میں ڈوب گئے تو پھر ملیں گے نہیں، تو اس لیے انڈیپینڈنٹ رہیں، اچھی بات کو فالو کریں، اگر آپ کو کوئی سنتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس پہ مسلط نہ کریں، عمران خان ہوتے تو بن جاؤ، تے اگر کوئی آپ کو اچھی رائے دیتا ہے تو اس کو اگر آپ کے دل کو اچھی لگتی ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیں، اگر نہیں لگتی تو اس کو جانے دیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ پاک آپ سب کو آسانیاں دے، آپ کی زندگیوں میں سے مشکلیں آسان فرمائے، اور ہمارے ریلیٹیو میں جو معاملات چل رہے ہیں اللہ پاک ان کو حل فرمائے۔ تو جی میری ویڈیو کی اگزامپل لے لیں کہ میرے دوست یا میرے رشتہ دار ہی مجھے اتنا سپورٹ نہیں کرتے، کہ مطلب ہوتا ہے نا کہ بندہ ویڈیو لنک شیئر کر دیتا ہے یوٹیوب کا کہ شاید اس کو کوئی اچھے ویوز مل جائیں، ٹھیک ہے، تو اس کا کچھ فائدہ ہو جائے، نہیں ایسا نہیں کرتے، ہمارے ریلیٹیو بھی نہیں ایسا کرتے، تو دوسرے بندے نے کیا کرنا ہے۔ تو بہتر یہ ہے خود پہ بھروسہ رکھیں، اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھیں، تو انشاءاللہ ایک مقام آئے گا کہ وہی لوگ آپ کو کہیں گے کہ یار آپ نے بہت ترقی کی ہے ماشاءاللہ، تو لیکن ماشاءاللہ شاید وہ دل سے کہیں گے یا پتہ نہیں کیا ہوگا۔ اور میری ویڈیو کو اگر آپ کو اچھی لگے تو کائنڈلی شیئر ضرور کر دیا کریں،